अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यूट्यूब चैनल पर एक दफ़ा फिर आपको सबको खुशामदीद। जो मुझे देख रहे हैं उनका भी शुक्रिया, और जो मुझे देखते चले आ रहे हैं उन सब का भी बहुत बहुत शुक्रिया। हम पहले से ये बात कर रहे हैं, चाहे वो सियासी माहौल हो, कि वफाक और पंजाब आमने सामने है, और अब तो इस चीज़ को एक हतमी शक्ल हमारे सामने आ गई है, क्योंकि शहबाज गिल को लेकर भी वफाक और पंजाब आमने सामने है। ऑल्दो कि ये मामला सब जुडिस है, अदालत में वो केस चल रहा है, लेकिन इस वक्त की जो सिचुएशन मैं आपको बताऊं कि जो मुझे स्क्रीन भी टेलीविजन की बता रही है कि अडियाला जेल के बाहर इस्लामाबाद पुलिस की एक बहुत बड़ी नफरी वहां पर पहुंच गई है, बल्कि बनफ्से नफीस जो DIG हैं वो भी वहां पर पहुंच गए हैं, इस्लामाबाद पुलिस। और उनका मकसद ये है कि वहां से चूंकि दोबारा से फिजिकल रिमांड पर अदालत ने फैसला सुना दिया है, तो अब वो ये चाह रहे हैं कि इस्लामाबाद पुलिस के हवाले कर दिया जाए शहबाज गिल को। दूसरी तरफ रिजल्टमेंट है अडियाला जेल यानी पंजाब पुलिस की जानिब से। शहबाज गिल खुद भी वो कर रहे हैं कि जी उनको यहाँ के हॉस्पिटल नहीं आना, उनका मेडिकल भी होना है। तो अब बात ये हो रही है कि वहीं किसी हॉस्पिटल में उनको शिफ्ट किया जाए। अभी चीज़ें डेवलप होंगी तो सूरत हाल हमारे सामने आ जाएगी। लेकिन बात यहाँ पर यह है कि आज फैसल जावेद साहब ने भी एक स्टेटमेंट दिया सेनेट में, और उस स्टेटमेंट पे बड़ी बात हो रही है, लेकिन वो स्टेटमेंट कतई हम उसको गलत नहीं कह सकते। बड़ी हिम्मत दिखाई फैसल जावेद साहब ने, और उन्होंने बड़ा कैटेगोरिकली ये कहा कि जी जो शहबाज गिल साहब ने स्टेटमेंट दिया वो नहीं देना चाहिए था, और वो गलत स्टेटमेंट थी। उसको गलत तो हर जगह पर ही कहा जा रहा है, उसको कंडेम हर लेवल पर किया जा रहा है, लेकिन उसके साथ साथ बात ये हो रही है कि उसकी जो कानून में सजा दर्ज है वो कानून अपना रास्ता ले और उसके मुताबिक उनको सजा मिले। लेकिन यहाँ पर जो मामलात हमारे सामने आ रहे हैं वो कुछ मुख्तलिफ किस्म के आ रहे हैं। मुख्तलिफ इसलिए आ रहे हैं कि हमने पहले ये देखा कि जो डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट थी वहाँ से उनका जुडिशल रिमांड में कर दिया गया 73 घंटे की गिरफ्तारी और जिस्मानी रिमांड के बाद, यानी फिजिकल रिमांड के बाद। हुकूमत जो थी वो चली गई इस्लामाबाद हाई कोर्ट, और उन्होंने जुडिशल रिमांड को चैलेंज कर दिया कि नहीं जी हमें इनका फिजिकल रिमांड ही चाहिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने दोबारा सेशन जो डिस्ट्रिक्ट सेशन कोर्ट है वहां पर उनको रेफर कर दिया कि इसको मेरिट की बुनियाद पे दोबारा सुना जाए। और आज जब उसका फैसला आया, उस फैसले के मुताबिक जो कि एडिशनल सेशन जज जस्टिस ज़ेबा चौधरी साहबा ने फैसला लिखा, उन्होंने कहा कि जी दोबारा से उन्होंने उसका जुडिशियल रिमांड कर दिया। अब कुछ सवालात हैं, और इसी अदालत का पहला वाला फैसला है, वो जरा मैं आप उसकी रोशनी में वो सवालात हम आपके सामने रखना चाह रही हूँ, मैं आपके सामने रखना चाह रही हूँ। सवाल ये है कि शहबाज गिल का जुर्म क्या है। शहबाज गिल का जुर्म ये है कि उन्होंने एयरवाई न्यूज़ पे जब बात करते हुए एक ऐसा बयान दिया, या अपने बयान देते हुए या अपना बीपर ऑडियो बीपर देते हुए वो ऐसी बात कह गए जो कि बगावत के जिम्रे में आती है, और यही उनके ऊपर केस बना। तो जब आप जुडिशियल रिमांड उनका दोबारा से कर रहे हैं तो क्या आपको शहबाज गिल के पास से कोई चीज़ रिकवर करानी है? फिर दूसरा सवाल ये भी बनता है, जो उस अदालत के तहरीरी फैसले में था जिसको चैलेंज किया, कि क्या जो उनका बयान चाहिए था उस बयान को लेने के लिए फिजिकल रिमांड में रखते हुए 73 घंटे ना काफ़ी थे? मतलब हम सोच सकते हैं कि क्या इस्लामाबाद पुलिस इतनी जो है वो मैं उसके लिए कोई ऐसा वर्ड भी इस्तेमाल नहीं करना चाहती तो रहने दें, इनएफिशिएंट है मैं कह लेती हूँ, कि वो 73 घंटे उनको कस्टडी में रखने के बावजूद अपनी मर्जी का या अपने आप को मुतमईन करने का या कानून को मुतमईन करने का कोई ऐसा स्टेटमेंट उनसे नहीं निकलवा सकी, या इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट नहीं कर सकी। उसके बाद क्यों ये मानने को तैयार नहीं है इस्लामाबाद पुलिस कि जो शहबाज गिल साहब ने जो कॉल की थी वो अपने मोबाइल फोन से नहीं बल्कि लैंडलाइन नंबर से की थी? क्यों ये मानने को तैयार नहीं है कि ये शहबाज गिल साहब की जाती राय थी और ये उनको किसी ने कहा नहीं था या स्क्रिप्टेड नहीं था? अब ये तो हमने वो सवाल उठाए हैं जो हमें उठाने थे या हमारे जहनों में थे। दूसरा एक सवाल ये भी है कि ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस वक्त कहाँ है? अगर ये बात हो रही है, इमरान खान साहब ने ये बात की अपने एक इंटरव्यू में की फरिया के इदरीस के, कि जी उन पर तशद्दुद हुआ और उनको किस तरह से बेलिबास करके उनके प्राइवेट पार्ट्स पर भी तशद्दुद हुआ। तो सवाल ये है कि अगर ये तशद्दुद हुआ है तो इसका एग्जामिनेशन होना चाहिए या नहीं होना चाहिए? अगर ये तशद्दुद हुआ है तो फिर ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान इस पर सवाल क्यों नहीं उठा रहा?
تو اس قسم کی جو باتیں ہیں، اب جو اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو ڈیوٹی میجسٹریٹ راجہ فاروق علی خان نے تفتیشی افسر یعنی شہباز گل کے طبی معائنے کی رپورٹ کل صبح 9 بجے عدالت کے سامنے پیش کرنے کا حکم بھی دے دیا ہے. تو اب بہرحال یہ پیش ہوگی تو اس میں چیزیں سامنے آئیں گی، جو ان کے بیانات ہیں اور جو بات کی گئی ہے کہ ان پہ تشدد ہے، وہ چیزیں کلیئرٹی کے ساتھ سامنے آ جائیں گی. لیکن سوال میرا پھر وہیں پر آ کے میں بات یہ کرتی ہوں، اب یہ جو شہباز گل کیس کو جو ٹوئسٹ کیا جا رہا ہے، جو اس وقت پنجاب اور وفاق کی لڑائی بن چکا ہے یا ان کو آمنے سامنے لے آیا، اس کی وجوہات کیا ہے؟ جو مجھے سمجھ میں آ رہا ہے وہ اس وقت اس حکومت کے پاس اور کرتے دھرتے جو ہیں ان کے پاس یہ ایک نادر موقع ہے کہ وہ شہباز گل کے ذریعے عمران خان تک پہنچے. وہ کیسے پہنچیں گے؟ وہ ان کو ایک بیسیکلی جب 73 گھنٹے ناکافی تھے یا شہباز گل نے آل دو کے چینلز نے اور اخباروں نے ہیڈ لائنز بھی لگا دی تھی کہ اعتراف جرم کر لیا اور پتہ نہیں کیا کیا بول دیا. اس کے بعد جب وہ اسکرین پر آئے دوسرے دن جب میڈیا کو انہوں نے فیس کیا عدالت میں، انہوں نے کہا میں نے ایسا کوئی اسٹیٹمنٹ نہیں دیا. تو اب سوال یہ ہے کہ ایسا کیا ہے جو ان سے بیان لینا ہے، ایسی کیا چیز ہے جو ان سے اگلوانی ہے اور جس کو آگے کام میں لے کر آنا ہے. وہ مسئلہ سارا اصل میں شہباز گل ٹارگٹ نہیں ہے. اصل جو ٹارگٹ ہے، جو اصل گول ہے، وہ ہے عمران خان. بات یہاں پہ یہ ہو رہی ہے کہ بڑا ایک نادر موقع ہاتھ آ گیا ہے کہ شہباز گل کو ایک سیڑھی بنائیں اور عمران خان تک پہنچے. ایک ثابت ان کو یہ اب کرنا ہے کہ شہباز گل کا جو اسٹیٹمنٹ تھا وہ ان کا ذاتی نہیں تھا، یا وہ فلو میں جب وہ ایک چینل سے بات کر رہے تھے تو وہ ایک فلو میں نہیں وہ یہ بات کر گئے. ثابت یہ کرنا ہے کہ یہ اسکرپٹڈ تھا، ثابت یہ کرنا ہے کہ یہ انجینئر تھا، ثابت یہ کرنا ہے کہ انہوں نے یہ عمران خان کے کہنے پر یہ بغاوت میں اکسایا ہے. اور اگر یہ ثابت تو بعد میں ہوگا، اگر وہ یہ بیان بھی آگے آ کے دے دیتے ہیں یا ان سے یہ بیان بھی لکھوا لیا جاتا ہے اور کہا جاتا ہے کہ یہ ان کا اعترافی بیان تھا، تو پھر شہباز گل کے ذریعے عمران خان تک پہنچا جائے گا اور عمران خان کو گرفتار کیا جائے گا کہ آپ نے اسٹیٹ کے خلاف یہ سازش کی. اور پھر میں آج ایک وکیل سے بھی بات کر رہی تھی تو میں نے ان سے پوچھا کہ اگر یہ بیان وہ ان سے لے بھی لیا جاتا ہے، عمران خان کو گرفتاری بھی کی جاتی ہے بغاوت کے کیس میں، تو کیا وہ عدالتوں میں ثابت ہوگا یا ان کے پاس کوئی پروف ہوگا؟ انہوں نے کہا وہ تو پھر بعد کی بات ہے، کیونکہ جو تیاریاں ہیں وہ صرف ایک چیز کو لے کے نہیں ہے. وہ کہتے ہیں نا کہ چاروں طرف سے گھیر کے مارو، چاہے وہ آپ کا پروویڈنٹ فنڈنگ کیس ہو، چاہے اس کے ساتھ ساتھ جو ابھی توشہ خانہ کیس ہو، پھر یہ بغاوت کا مقدمہ، تو شاید کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں سے خاصا بچ جائیں اور کہیں نہ کہیں سے ان کی پکڑ ہو جائے. تو اگین شہباز گل از ناٹ دا ٹارگیٹ، شہباز گل از جسٹ اے لیڈر ٹو ریچ اینڈ ٹو ٹارگیٹ عمران خان. اب اس میں کس حد تک کامیابی ہوتی ہے، بغاوت کے مقدمے میں عمران خان کی گرفتاری ہوتی ہے. میں یہاں پر یہ ضرور کہہ دوں کہ اگلے 24 سے 48 گھنٹے بہت اہم ہیں. اسلام آباد ہائی کورٹ میں ان کے جوڈیشل ریمانڈ سے جو فزیکل ریمانڈ پہ ہوا ہے اس کو چیلنج تو کر دیا ہے ان کے وکیل فیصل چودھری نے، لیکن وہاں پر کیا واپس یہ لیا جاتا ہے نہیں لیا جاتا. لیکن بہرحال ابھی بہت ٹائم ہے. تو صرف یہ بات ہے کہ اصل مسئلہ شہباز گل نہیں ہے، اصل مسئلہ یہ ہے کہ عمران خان کو گرفتار کرو. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.